Don't you want to be respected? क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारी इज्जत हो? ألا تريد أن تكرم? ألا تريد أن تكرم? क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारी इज्जत हो? Don't you want to be respected? या फिर आप यहाँ पर ये भी कह सकते हैं هل لا تريد أن تكرم؟ هل لا تريد أن تكرم؟ क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारी इज्जत हो? अस्सलाम वालेकुम, मैं आप सबको अपने इस चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। इस लेसन में हम सीखने जा रहे हैं 25 अरेबिक स्पीकिंग सेंटेंसेस जो आपकी अरेबिक स्पीकिंग की एबिलिटी को और निखार देंगे, खूबसूरत बनाएंगे। आप इन सेंटेंसेस को याद करके, इनकी प्रैक्टिस करके अरबी बोलचाल में फ्लुएंट हो सकते हैं। इनकी प्रैक्टिस आप मेरे साथ साथ भी कर सकते हैं, यानी कि जैसे जैसे मैं एक सेंटेंस बोलता जाऊं आप उनको मेरे साथ रिपीट कर लें। अगर आप ये नहीं कर सकते तो आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप लाजमी ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मजीद ये कि अगर आप चाहते हैं इस लेसन के नोट्स यानी कि पीडीएफ फाइल तो वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से मिल जाएगी। चैनल को आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप इसको इस बार लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा। हमारा सेंटेंस है पहला आज का, कीप इट टू योरसेल्फ, खुद तक रखना। इह्तफिज़ इंदक, इह्तफिज़ इंदक, ये बात अपने तक ही रखना, इस बात को खुद तक रखना, आगे ना बताना। इह्तफिज़ इंदक, इह्तफिज़ इंदक। इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, अपना तारुफ करवाओ। आरिफ नफ्सक, आरिफ नफ्सक, अपना तारुफ करवाओ, अपने बारे में बताओ। आरिफ नफ्सक, आरिफ नफ्सक। आई डोंट ट्रस्ट यू, मैं तुम पर यकीन नहीं करता। ला अअतमिद अलैक, ला अअतमिद अलैक, मैं तुम पर ट्रस्ट नहीं करता, एतमाद नहीं करता। ला अअतमिद अलैक। मेरी बात लिख लो, मार्क माई वर्ड्स, मार्क माई वर्ड्स, मेरी बात लिख लो। सज्जिल कलिमाती, सज्जिल कलिमाती, मेरी बात लिख लो। Someone has come to meet you, कोई तुमसे मिलने आया है। जाअ अहदुन लिमुकाबिलतिक, जाअ अहद लिमुकाबिलतिक, कोई आपसे मिलने आया है। It will benefit none, इससे किसी को भी फायदा नहीं होगा। ला युफीद अहदन, ला युफीदु अहदन, इस बात से किसी को कोई फायदा नहीं होगा। ला युफीद अहद। I somehow managed, मैंने किसी तरह मैनेज किया, बंदोबस्त कर लिया। तमक्कन्तु अलैहि बितरीक़तिम मा, तमक्कन्त यानी कि मैंने मैनेज कर लिया, मैंने बंदोबस्त कर लिया। बितरीक़तिम मा, समहाउ किसी तरह, मैंने किसी भी तरह करके इंतजामात कर लिए, बंदोबस्त कर लिया। तमक्कन्त अलैहि बितरीक़तिम मा। डोंट यू वांट टू बी रिस्पेक्टेड? क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारी इज्जत हो? अला तुरीद अन तुक्रम, अला तुरीद अन तुक्रम, क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारी इज्जत हो? डोंट यू वांट टू बी रिस्पेक्टेड? या फिर आप यहाँ पर ये भी कह सकते हैं हल ला तुरीद अन तुक्रम, हल ला तुरीद अन तुक्रम, क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारी इज्जत हो? He is going to market, वो बाजार जा रहा है। यذهب إلى السوق,
यذहब इला सूक, वो बाजार जा रहा है। यذहब वो जा रहा है, इला की तरफ, टू, सूक कहते हैं मार्केट को, बाजार को। यذहब इला सूक, वो बाजार जा रहा है। हाउ डिड यू लाइक दिस फूड, आपको ये खाना कैसा लगा। كيف وجدت الطعام، كيف وجدت الطعام، یہ کھانا آپ کو کیسا لگا۔ كيف وجدت الطعام۔ She lowered her eyes، اس نے نظریں جھکا لی، اس نے آنکھیں نیچی کر لی۔ غضت بصرها، غضت بصرها، اس نے اپنی آنکھیں نیچی کر لی، نظریں نیچی کر لی۔ غضت بصرها۔ They got married last year، ان کی شادی پچھلے سال ہوئی، ان کی شادی پچھلے سال ہوئی۔ انه تزوج في العام الماضي، انه تزوج في العام الماضي، ان کی شادی پچھلے سال ہوئی۔ تزوج مطلب کہ ان کی شادی ہوئی، فی العام الماضی، عام بولتے ہیں سال کو، اور ماضی گزرا ہوا۔ یہاں پر آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں انہ تزوج فی السنۃ الماضی، ان کی شادی پچھلے سال ہوئی۔ I might go there، میں وہاں جا سکتا تھا۔ استطيع ان اذهب هناك، استطيع ان اذهب هناك، میں وہاں جا سکتا تھا۔ علی is my elder brother، علی میرا بڑا بھائی ہے۔ علی جن اخل اکبر، علی جن اخل اکبر، علی میرا بڑا بھائی ہے۔ اخی مطلب بردر اور اکبر مطلب بڑا، ایلڈر۔ علی جن اخل اکبر، علی میرا بڑا بھائی ہے۔ فاطمہ is my younger sister، فاطمہ میری چھوٹی بہن ہے۔ فاطمہ اخت الصغیرہ، فاطمہ اخت الصغیرہ، فاطمہ میری چھوٹی بہن ہے۔ She may know your address، اسے تمہارا پتہ معلوم ہو سکتا ہے۔ لعلہ یعرف عنوانک، لعلہ یعرف عنوانک، لعلہ مطلب کہ شاید، ہو سکتا ہے، یعرف اسے پتہ ہو، وہ جانتی ہو، عنوانک تمہارا پتہ، your address، لعلہ یعرف عنوانک۔ How am I looking، میں کیسا لگ رہا ہوں۔ کیف ابدو، کیف ابدو، how am I looking، میں کیسا لگ رہا ہوں، میں کیسا دکھ رہا ہوں۔ کیف ابدو۔ Why did you not wake me up، تم نے مجھے کیوں نہیں اٹھایا۔ لماذا ما ایقظتنی، لماذا ما ایقظتنی، تم نے مجھے کیوں نہیں اٹھایا۔ You don't hold any secrets، تم کوئی راز نہیں رکھتے۔ لا تحافظ على أي سر، لا تحافظ، لا تحافظ تم نہیں رکھتے، تم حفاظت نہیں کرتے، أي سر کسی بھی قسم کے راز کی، سر بولتے ہیں راز کو، سیکرٹ کو۔ لا تحافظ على أي سر، تم کوئی راز نہیں رکھتے۔ He jumped happily، اس نے خوشی سے چھلانگ لگائی۔ قفز بشدة السرور، قفز بشدة السرور، اس نے خوشی سے چھلانگ لگائی۔ I will come in a while، میں کچھ دیر میں آؤں گا۔ سآتی بعد برہہ، سآتی بعد برہہ، I will come in a while، میں کچھ دیر میں آؤں گا۔
دوستو اس سینٹنس کے ساتھ ہم آج کے اس لیسن کو ختم کریں گے. امید کرتا ہوں آپ کو ہمیشہ کی طرح یہ لیسن بھی پسند آیا ہوگا. ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا، کمنٹ بھی کیجئے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر بھی کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.